मर्सन के साहिल पर ब्लाशर ने हेलीकॉप्टर उतारा तो जोसेफ और जवाना दोनों नीचे उतर आए। तुम लोग अपने साथियों से बातचीत करो, मैं हेलीकॉप्टर में फ्यूल भरवाकर वापस आता हूँ, ब्लाशर ने जवाना से मुखातिब होकर कहा। अभी रुक जाओ, हमारे साथी आ जाएं, फिर कोई बात तय कर लेते हैं, जवाना ने कहा तो ब्लाशर ने इस बात में सर हिला दिया और वो खुद भी हेलीकॉप्टर से नीचे उतर आया। थोड़ी देर बाद दूर से लॉन्च साहिल की तरफ आती दिखाई दी और जोसेफ और जवाना उसके इंतज़ार में साहिल के करीब पहुंच गए। थोड़ी देर बाद लॉन्च किनारे पर पहुंच गई और जोलिया और दूसरे साथी लॉन्च से नीचे उतर आए, जबकि ब्लाशर हेलीकॉप्टर के करीब ही खड़ा था। तुम दोनों कहाँ से आ रहे हो और किस तरह यहाँ पहुँचे हो? जोलिया ने हैरान होकर पूछा। मास्टर को नानजी जजीरे पर पहुँचाया गया, फिर मास्टर वहाँ से एक और जजीरे लाकोमा पहुँचे जहाँ उन्होंने कत्ले आम किया और उसके बाद मास्टर वहाँ से भी गायब हो चुके हैं। हमने इर्द गिर्द का पूरा समुंदर छान मारा है लेकिन मास्टर का कहीं पता नहीं चल सका, जवाना ने जवाब दिया। तुम्हें यह कैसे मालूम हुआ कि इमरान को नानजी जजीरे पर ले जाया गया है? जोलिया ने कहा तो जवाना ने अब तक की पूरी तफसील उसे बता दी। हमें भी यही मालूम हुआ है कि इमरान को नानजी जजीरे पर पहुँचाया गया है, हम वहीं जा रहे थे, लेकिन फिर इमरान कहाँ गया, अब उसे कहाँ तलाश किया जाए? जोलिया ने इंतहाई परेशान से लहजे में कहा। मेरा ख्याल है कि इर्द गिर्द के तमाम जजीरे चेक किए जाएं, सफदर ने कहा। हम बहुत दूर दूर तक चक्कर लगा आए हैं लेकिन मास्टर कहीं नहीं मिला, जवाना ने जवाब दिया। फिर इस प्राइमर को पकड़ा जाए, हो सकता है कि उसे मालूम हो, तनवीर ने कहा। नहीं, प्राइमर ने अपने तौर पर नानजी जजीरे पर इमरान को हलाक कर दिया है, अब वहां जाने का कोई फ़ायदा नहीं, जोलिया ने जवाब दिया। उसी लम्हे ब्लाशर तेज़ तेज़ कदम उठाता उनके करीब आया तो वो सब चौंक कर उसकी तरफ देखने लगे। जवाना, क्योंकि ब्लाशर के मुतालिक उन्हें बता चुका था, इसलिए सबके दिलों में उसके लिए नरम गोशा पैदा हो चुका था, वरना ब्लाशर इमरान के अगवा में बराह रास्त मुलविस था। जवाना, तुम्हारे मास्टर के बारे में एक क्लू मिला है, ब्लाशर ने करीब आकर कहा तो सब बेख्तियार चौंक पड़े। क्या और कैसे मालूम हुआ है? जवाना ने पूछा। जब आप लोग बातें कर रहे थे तो मैं तुम्हारे मास्टर के बारे में सोचता रहा और फिर अचानक मुझे एक आदमी का ख्याल आया जिसका ताल्लुक एक और बड़ी तंजीम से है। वो इस तंजीम का रुकन है लेकिन दर पर्दा वो सारी तंजीमों के लिए मुखबरी का काम भी करता है। मैंने उसे हेलीकॉप्टर पर मौजूद ट्रांसमीटर पर कॉल किया तो उससे रब्ता हो गया। मैंने जब उसे नानजी जजीरे और लाकोमा जजीरे पर आने वाली तबाही के मुतल्लिक बताया और तुम्हारे मास्टर के बारे में बात की तो उसने बताया कि उसके पास तुम्हारे मास्टर के लिए ताज़ा तरीन इत्तलाआत मौजूद हैं, लेकिन वो मुआवजा खासा बड़ा मांग रहा है। मैंने उसे कहा कि मैं मुआवजा देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन शर्त यही है कि मालूमात मुसद्दका हों, तो उसने मुझे यकीन दहानी कराई। मेरा ख्याल है कि उससे मिल लेना चाहिए, हो सकता है कि वाकई उससे कोई ख़ास क्लू मिल जाए, ब्लाशर ने कहा। कहाँ मिल सकेगा वो? जोलिया ने पूछा। यहीं ब्रिस्बेन में ही रहता है, मैं उसे बात कर लेता हूँ और उसे यहाँ साहिल के रेड सी होटल में कॉल कर लेता हूँ, ब्लाशर ने कहा। ठीक है, तुम उसे बुलवाओ, मुआवजे की फ़िक्र मत करो, हमें बाहर हाल इमरान का क्लू चाहिए, जोलिया ने कहा तो ब्लाशर ने इस बात में सर हिला दिया और तेज़ तेज़ कदम उठाता वापस हेलीकॉप्टर की तरफ बढ़ गया। इस लॉन्च को वापस कर देते हैं, सफदर ने कहा तो जोलिया ने इस बात में सर हिला दिया। फिर तुम ब्लाशर के साथ उस होटल चलो, मैं लॉन्च वापस करके वहीं पहुंच जाऊंगा, सफदर ने कहा और मुड़कर लॉन्च पर सवार हो गया और फिर लॉन्च तेज़ी से वापस मुड़ी और फिर समुंदर में आगे बढ़ती चली गई। आइए फिर हेलीकॉप्टर की तरफ चलते हैं, जोलिया ने कहा और वो सब जवाना के साथ चलते हुए हेलीकॉप्टर के करीब पहुंच गए। उसी लम्हे ब्लाशर हेलीकॉप्टर से नीचे उतर आया। येरम रेड सी होटल में पहुंच रहा है, आइए हेलीकॉप्टर में सवार हो जाइए ताकि हम रेड सी होटल पहुंच जाएं, ब्लाशर ने कहा और फिर वो सब सर हिलाते हुए हेलीकॉप्टर में सवार हो गए। वो हेलीकॉप्टर छोटा था लेकिन बहरहाल वो सब एक दूसरे से फंसा कर सवार हो गए। जोलिया ब्लाशर के साथ वाली सीट पर बैठ गई जबकि बाकी सब पिछले हिस्से में खड़े हो गए। ब्लाशर ने हेलीकॉप्टर को फिजा में बुलंद किया और फिर थोड़ी देर बाद उसने एक खुले मैदान के किनारे पर ले जाकर हेलीकॉप्टर उतार दिया और फिर वो सब हेलीकॉप्टर से नीचे उतर आए।
بلاشر نے ہیلی کاپٹر لاک کیا اور پھر وہ سب بلاشر کی رہنمائی میں ریڈ سی ہوٹل کی طرف چل پڑے۔ ہوٹل خاصا بڑا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب ہوٹل کے ہال میں ایک کونے والی میز پر بیٹھے ہوئے تھے۔ تقریباً نصف گھنٹے بعد صفدر بھی وہاں پہنچ گیا۔ صفدر کے آنے کے چند لمحوں بعد ہی ایک نوجوان ہال میں داخل ہوا تو بلاشر نے ہاتھ ہلا کر اسے اشارہ کیا اور وہ نوجوان تیزی سے ان کی میز کی طرف آنے لگا۔ یہ جیرم ہے، بلاشر نے کہا، اور پھر قریب آنے پر اس نے اس کا تعارف جوانا اور جوزف سے کرایا اور پھر اسے ایک کرسی پر بٹھا دیا گیا۔ بلاشر نے ویٹر کو بلا کر اپنے اور جیرم کے لیے شراب لانے کا کہا اور باقی سب کے لیے اس نے ہاٹ کافی منگوائی۔ یہاں سب اپنے لوگ ہیں جیرم، اس لیے کھل کر سب کچھ بتا دو، بلاشر نے جیرم سے مخاطب ہو کر کہا، جس کے چہرے پر شاید اتنے سارے اجنبیوں کو دیکھ کر قدرے پریشانی کے تاثرات نمودار ہو گئے تھے۔ بلاشر، کہیں میں کسی چکر میں نہ پھنس جاؤں، جیرم نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ تم قطعی فکر مت کرو جیرم، تمہارا نام کسی بھی مرلے میں سامنے نہیں آئے گا، جوانا نے کہا۔ بے فکر رہو جیرم، میں تمہارے تحفظ کی ضمانت دیتا ہوں، بلاشر نے کہا تو جیرم کے چہرے پر قدرے اطمینان کے تاثرات ابھر آئے۔ جس آدمی کے بارے میں تم پوچھ رہے ہو وہ کارگن کی سیکشن چیف کیتھرین کے ہاتھ لگ گیا ہے، اس کا نام عمران بتایا گیا ہے، جیرم نے کہا تو جوزف اور جوانا کے ساتھ ساتھ جولی اور دوسرے ساتھیوں کے چہروں پر بے اختیار مسرت کے تاثرات ابھر آئے، کیونکہ اب تک وہ عمران کی موت کی خبریں ہی سنتے آئے تھے اور اب پہلی بار جیرم نے عمران کے زندہ ہونے کی نوید سنائی تھی۔ عمران اب کہاں ہے؟ جولیا نے بے چین ہو کر پوچھا۔ کارگن کے ایک اڈے 0 سیکشن ہیڈ کوارٹر میں، لیکن اب تک وہ ہلاک ہو چکا ہوگا، جیرم نے کہا۔ تفصیل بتاؤ جیرم، عمران کیسے کارگن کے ہاتھ لگا اور کارگن نے اسے کیوں ہلاک کیا؟ جولیا نے تیز لہجے میں پوچھا۔ وی آئی پی تنظیم ایک سائنسی پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے جسے انقلابی ایجاد کہا گیا ہے، تفصیل کا مجھے علم نہیں ہے، بہرحال اس پروجیکٹ کی تکمیل میں کوئی ایسی سائنسی رکاوٹ آ گئی کہ بڑے بڑے سائنسدان اسے حل نہ کر سکے۔ وی آئی پی کو نہ جانے کہاں سے اس بات کا علم ہو گیا کہ پاک ایشیا کا ایک سائنسدان جس کا نام عمران ہے اسے حل کر سکتا ہے، چنانچہ وی آئی پی نے اسے اغوا کیا اور اسے ایک جزیرے نانجی پہنچا دیا۔ وہاں عمران نے اس سائنسی الجھن کو دور کر دیا تو وی آئی پی نے جزیرے پر موجود عمارت کو میزائلوں سے تباہ کر دیا تاکہ یہ شخص عمران ہلاک ہو جائے اور کسی کو علم نہ ہو سکے کہ عمران سے کام لیا گیا ہے۔ لیکن پھر وی آئی پی کو معلوم ہوا کہ عمران بچ نکلا ہے اور وہ اولڈ فورٹ کی جزیرے لاکوما پہنچ گیا۔ سمندر میں وی آئی پی کی آبدوز ہمیشہ گشت کرتی رہتی ہے۔ اس آبدوز نے اپنی مخصوص مشینری کے ذریعے اولڈ فورٹ کے جزیرے پر لاکوما کو چیک کیا تو وہاں موجود تمام لوگ قتل ہو چکے تھے، لیکن ان میں عمران کی لاش نہ تھی اور نہ ہی جزیرے کی انچارج جوزفین کی لاش۔ چنانچہ اس آبدوز نے ارد گرد کا سمندر چیک کیا اور پھر انہوں نے ایک لانچ چیک کر لی، اس پر عمران اور جوزفین سفار تھے اور یہ لانچ برسن کی طرف آ رہی تھی۔ آبدوز نے مخصوص میزائل مار کر اس لانچ کو تباہ کر دیا اور اس طرح اپنے طور پر وہ عمران اور جوزفین کو ہلاک کر کے واپس چلے گئے۔ اس مرحلے پر کارگن اس کھیل میں داخل ہوئی۔ کارگن نے وی آئی پی کا وہ پروجیکٹ چرا لیا تھا، لیکن ان کے سامنے بھی وہی سائنسی الجھن رکاوٹ بن گئی تھی۔ پھر کارگن کو اطلاع ملی کہ وی آئی پی نے عمران کے ذریعے یہ الجھن دور کرائی ہے تو انہوں نے بھی عمران کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ وی آئی پی میں ان کے مخبروں نے پوری تفصیل بتا دی تھی اور پھر ان کی تلاش کارگر ثابت ہوئی۔ عمران کو زخمی حالت میں سمندر میں ایک تختے پر لیٹے ہوئے چیک کر لیا گیا اور پھر اسے وہاں سے برسن کے دور دراز علاقے کے خفیہ اسپتال میں لایا گیا۔ کیتھرین برسن کی انچارج تھی۔ عمران کو 3 روز بعد ہوش آیا تو کیتھرین نے اس سے بات چیت کی اور عمران کارگن کے لیے کام کرنے پر آمادہ ہو گیا۔ چنانچہ کیتھرین نے اسے فارمولہ دیا جسے عمران نے حل کر دیا۔ کیتھرین اسے اس کام کے بدلے میں آزاد کرنا چاہتی تھی، لیکن کارگن ہیڈ کوارٹر نے عمران کو ختم کرنے کا حکم دے دیا اور اس کے ساتھ ہی ہیڈ کوارٹر نے اسے یہ بھی حکم دیا کہ عمران کو خفیہ طور پر سمندر میں اپنے جزیرے ماکوس پہنچایا جائے اور پھر وہاں اسے ہلاک کر دیا جائے۔
चुनांचे कैथेरियन ने उसे बेहोश किया और फिर उसे हेलीकॉप्टर पर माकूस जजीरे पर पहुंचा दिया गया। वहाँ कैथेरियन ने पहले तो उसे गोली मारनी चाहिए, लेकिन फिर इरादा बदल दिया और उसने उस जजीरे पर मौजूद ज़ेरे ज़मीन इमारत में एक ताकतवर वायरलेस बम रख दिया और ख़ुद वो अपने साथियों समेत हेलीकॉप्टर पे वापस जाकर चेकिंग की और तसल्ली कर लेने के बाद वो वापस अपने हेडक्वार्टर पहुंच गई। जैरम ने पूरी तफसील बता दी तो सिवाय बिलाशर के बाकी सब के चेहरे बुरी तरह बिगड़ गए। क्या उस कैथेरियन ने इमरान की लाश चेक कर ली थी? जोलिया ने होंठ खींचते हुए कहा। कर ली होगी तो वो वापस आई है, जैरम ने जवाब दिया। तुम्हें इस सारी तफसील का कैसे इल्म हुआ? सफदर ने जैरम से पूछा। मेरा मुखबरी करने का धंधा है, इसलिए उस इलाके में काम करने वाली हर तंजीम में मेरे मुखबर मौजूद हैं और मैं खुद कैथेरियन के हेडक्वार्टर में काम करता हूँ, इसलिए मुझे पूरी तफसील का इल्म है। इन्हीं तफसीलात से तो मुझे भारी रकूमात मिलती हैं, जैरम ने जवाब दिया। कहाँ है ये जजीरा? हमें वहाँ ले चलो, जोलिया ने कहा। मैं साथ नहीं जा सकता, वरना कारगन वाले मुझे इबरतनाक मौत मार देंगे। मैं तुम्हें इसके बारे में तफसील बता देता हूँ, तुम खुद वहाँ जाओ, जैरम ने कहा। मुझे बताओ कहाँ है जजीरा? बिलाशर ने पूछा तो जैरम ने तफसील बतानी शुरू कर दी। ठीक है, मैं समझ गया, आप लोग तशरीफ़ रखें, मैं जैरम को साथ लेकर वापस जाता हूँ। जैरम को मुआवजा देकर फारिग कर देता हूँ और फिर बड़ा हेलीकॉप्टर लेकर वापस आऊँगा। उसके बाद हम इकट्ठे उस जजीरे पर चलेंगे, बिलाशर ने कहा। ठीक है, तुम जाओ, हम यहाँ तुम्हारा इंतज़ार करेंगे, लेकिन जैरम को मुआवजा हम देंगे। कितना मुआवजा है? जवाना ने जेब में हाथ डालते हुए कहा। $1,00,000, बिलाशर ने कहा। जोसेफ, तुम्हारी जेब में बड़ी गड्डी मौजूद है, वो जैरम को दे दो। लेकिन जैरम, इसका बात का ख्याल रखना, अगर तुम्हारी दी हुई मालूमात में से एक भी बात गलत साबित हुई तो तुम्हारा अंजाम इबरतनाक होगा, जवाना ने कहा। बिलाशर मुझे अच्छी तरह जानता है, मैंने इस धंधे में कभी गलत बयानी नहीं की। अव्वल तो मैं बताता नहीं हूँ, लेकिन जब बताता हूँ तो सब कुछ हतमी होता है, और ये सारी मालूमात ही मैंने सिर्फ बिलाशर के कहने पर दी हैं, वरना आप लोगों को मैं जानता भी नहीं, और आपके लिए तो मुझे कुछ भी नहीं मालूम, जैरम ने जवाब दिया। जोसेफ ने इस दौरान जेब से बड़े नोटों की एक गुड्डी निकालकर जैरम की तरफ बढ़ा दी, जिसे जैरम ने जल्दी से लेकर अपनी जेब में डाल दिया और फिर वो बिलाशर के साथ होटल के हाल से बाहर निकल गया। इस बार इमरान की अच्छी दुर्गत बनी है कि मुसलसल अगवा हो रहा है, तनवीर ने कहा। मेरी तो समझ में ये बात नहीं आ रही कि आखिर इमरान इन तंजीमों के हाथों इतना बेबस क्यों हो रहा है कि एक के हाथ से निकलता है तो दूसरे के हाथ में फंस जाता है। जोलिया ने तनवीर की बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा। हो सकता है बार बार बेहोश होने की वजह से उसके जहन पर कोई असर हो गया हो, सफदर ने कहा। ओह, वाकई ऐसा भी हो सकता है, जोलिया ने परेशान होते हुए कहा। ऐसी कोई बात नहीं मिस जोलिया, बार बार बेहोशी तो एक लिहाज से हमारी आदत बन चुकी है। जितनी बार एक मिशन में हम लोग बेहोश होते हैं या किए जाते हैं, उतनी बार शायद ही कोई आदमी पूरी ज़िंदगी में बेहोश होता होगा। और दूसरी बात यह कि अगर इमरान के जहन पर कोई असर होता तो फिर वो उस साइंसी उलझन को कैसे दूर कर देता जिसके लिए उसे अगवा किया गया है और जिसे हल करने में बड़े बड़े साइंसदान कासिर रहे हैं। कैप्टन शकील ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा तो जोलिया का सुस्ता हुआ चेहरा बेइख्तियार खिल उठा और फिर उसी तरह की बातों में न जाने कितना वक्त गुजर गया कि बिलाशर होटल में दाखिल हुआ। आइए, हेलीकॉप्टर का इंतज़ाम हो गया है, बिलाशर ने कहा तो वो सब उठ खड़े हुए, बिल अदा किया, होटल से बाहर आए और फिर थोड़ी देर बाद वो एक बड़े हेलीकॉप्टर में सवार होकर आसमान की बुलंदियों की तरफ परवाज कर रहे थे। पायलट सीट पर बिलाशर था, जबकि साइड सीट पर जोलिया बैठी हुई थी और अगली सीटों पर जवाना, जोसेफ, कैप्टन शकील, तनवीर और सफदर मौजूद थे। मिस्टर जवाना, आपने अपने साथियों को तारुफ नहीं कराया, अचानक बिलाशर ने कहा। ये मेरे साथी नहीं हैं, मेरे मास्टर के साथी हैं, इसलिए उनका दर्जा भी मास्टर जैसा ही है और मेरे ख्याल में इतना तारुफ ही काफ़ी है, जवाना ने जवाब दिया तो सबके चेहरों पर मुस्कुराहट उभर आई। जवाना हमारा साथी है मिस्टर बिलाशर, इमरान इसका मास्टर होगा, हम नहीं, जोलिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
حقیقت یہ ہے مس جولیا کہ جوانہ اس قدر تبدیل ہو گیا ہے کہ مجھے اب اس کے ماسٹر علی عمران سے ملنے کا شوق پیدا ہو گیا ہے۔ بس یوں سمجھیے کہ جیسے کوئی انتہائی وحشی آدمی یکلخت انتہائی مہذب ہو گیا ہو۔ میں آپ کو صحیح کیفیت بیان نہیں کر سکتا، بلاشر نے کہا اور سب ہنس پڑے۔ ہیلی کاپٹر اب سمندر پر اڑتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا اور پھر تقریباً 2 گھنٹے کی مسلسل پرواز کے بعد انہیں دور سے ایک جزیرہ نظر آنے لگ گیا۔ کیا یہی وہ جزیرہ ہے جس کا نام جیرم نے لیا تھا؟ جولیا نے کہا تو بلاشر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ جزیرے پر پہنچ کر بلاشر نے پہلے تو ایک چکر لگایا اور پھر ایک مناسب جگہ پر اس نے ہیلی کاپٹر اتار دیا۔ جزیرے پر کسی قسم کی کوئی حرکت نظر نہ آ رہی تھی۔ ہیلی کاپٹر کے زمین پر اترتے ہی وہ سب تیزی سے نیچے اتر آئے۔ وہاں واقعی اس طرح خوفناک ملبہ پڑا دکھائی دے رہا تھا کہ کوئی زیر زمین عمارت پھٹ کر ملبے کی صورت میں باہر آ گری ہو۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے پورا جزیرہ چھان مارا لیکن وہاں واقعی کوئی زیرو موجود نہ تھا۔ پھر انہوں نے ملبہ ہٹانا شروع کر دیا اور عمارت کے باقی بچ جانے والے حصوں کی تلاشی لی، لیکن وہاں نہ ہی عمران کی لاش موجود تھی اور نہ ہی ایسے آثار نظر آئے جسے پتہ چلتا کہ عمران زخمی ہوا ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ عمران یہاں سے بھی جا چکا ہے، لیکن کہاں ہے؟ جولیا نے ہونٹ کھینچتے ہوئے کہا۔ حیرت ہے کہ اس قدر تباہی کے باوجود بھی عمران صاحب بچ گئے، اور پھر یہاں تو کوئی ایسی چیز بھی نظر نہیں آ رہی جس سے عمران صاحب جزیرے سے باہر جا سکتے۔ کہیں وہ اڑنا تو نہیں جانتے؟ بلاشر نے کہا اور سب بے اختیار ہنس پڑے۔ یہ تو عمران ملے تو پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح یہاں سے نکلا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ کوئی آسان اور سادہ سی ترکیب ہوئی ہوگی، جولیا نے بڑے فخریہ لہجے میں کہا اور سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں ہیلی کاپٹر دور دور تک علاقہ چیک کرنا چاہیے، صفدر نے کہا۔ ٹھیک ہے، آئیے کر لیتے ہیں، میں نے اس بار فیول ٹینک فل کرا لیا ہے، بلاشر نے کہا، اور تھوڑی دیر بعد وہ ہیلی کاپٹر پر سوار سمندر کی چیکنگ کرنے میں مصروف ہو گئے۔ لیکن تقریباً 2 گھنٹوں تک مسلسل چیکنگ کے باوجود انہیں عمران نظر نہ آیا، اور جب ایک بار پھر فیول ختم ہونے کے قریب ہو گیا تو مجبوراً انہیں بے نیل و ترام واپس جانا پڑا۔ اب کیا کیا جائے؟ کہاں تلاش کیا جائے عمران کو؟ جولیا نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ مسٹر بلاشر، آپ پلیز فیول ٹینک دوبارہ فل کرا لیں، میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے اور میں اس آئیڈیا پر کام کرنا چاہتا ہوں، کیپٹن شکیل نے کہا۔ جیسے آپ کہیں، بلاشر نے جواب دیا۔ رابرٹ، بلاشر کو رقم دے دو، یہ خواہ مخواہ کیوں زیر بار؟ جولیا نے صفدر کا فرضی نام لیتے ہوئے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں مس جولیا، بلاشر نے کہا، لیکن صفدر نے اٹھ کر بڑے نوٹوں کی گڈی زبردستی بلاشر کے پہلو میں ڈال دی۔ کیا آئیڈیا ہے تمہارے ذہن میں؟ جولیا نے کیپٹن شکیل سے مخاطب ہو کر کہا۔ میں نے اس جزیرے پر سمندری لہروں کے مخصوص بہاؤ کا تجزیہ کیا ہے۔ ظاہر ہے یہاں عمران صاحب کے پاس کوئی لانچ تو نہیں ہوگی کہ وہ اپنی مرضی سے سفر کر سکیں، اس لیے یقیناً وہ کسی ایسی خود ساختہ کشتی میں جزیرے سے نکلے ہوں گے جو سمندری لہروں کے بہاؤ کے رخ پر سفر کرتی ہوئی آگے بڑھے گی۔ میں نے جزیرے کے چاروں اطراف کو چیک کیا ہے، 3 اطراف میں ہم نے بہت دور تک چیکنگ کی ہے، کیونکہ ان اطراف میں چھوٹے بڑے جزیرے بھی موجود ہیں، لیکن جنوبی سمت میں ہم تھوڑی ہی دور گئے ہیں کیونکہ ادھر نزدیک کوئی جزیرہ نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ عمران صاحب جنوبی سمت ہی گئے ہوں، اس لیے اب میں جنوبی سمت کو دور تک چیک کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ عمران صاحب کا کوئی نہ کوئی کلیو ہمیں حاصل کر لیں گے، کیپٹن شکیل نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ جنوبی سمت تقریباً 150 بحری میلوں تک کوئی جزیرہ نہیں ہے، اور پھر اس طرف سمندر خاصا طوفانی ہے، اس لیے ادھر اگر عمران صاحب گئے ہوں گے تو اب میں کیا کہوں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، بلاشر نے کہا۔ بہرحال چیکنگ کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، کیپٹن شکیل نے کہا، اور سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ ظاہر ہے ویسے بھی تو ان کے پاس آگے بڑھنے کا اور کوئی راستہ موجود نہ تھا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ مزید ایپیسوڈ کے لیے کہانی گھر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔